अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा के बाला इलाके बर्फबारी के बायस शदीद सर्दी की लपेट में हैं। स्कर्दू में खून जमा देने वाली सर्दी ने कई साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। दर्जा हरारत -20 सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। स्तोर में -16, कालाम -14, गोपस -12 और हुंजा में -8 दर्जा सेंटीग्रेड रहा। स्तोर के बाला इलाकों में हालिया बर्फबारी की वजह से कई मकामात पर राबता सड़कें बंद हैं। सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में सर्दी का राज बरकरार है। स्कर्दू में खून जमा देने वाली सर्दी और दर्जा हरारत -20 सेंटीग्रेड तक पहुंच गया है, जिसके बाद स्कर्दू शहर और इससे मुल्का इलाकों के हालात क्या है और लोगों को किन मुश्किलात का सामना है, बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे निसार अब्बास से। निसार, सबसे पहले अगर आप हमें ये बता सकें कि इससे पहले कभी इतनी सर्दी पड़ी है स्कर्दू और करीबी इलाकों में कि दर्जा हरारत -20 तक गिर चुका हो? जी, इस साल जो है बर्फबारी भी बहुत ज्यादा पड़ी है, जबकि सर्दी ने भी 15 साल रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिया है। 1995 में जो है सबसे ज्यादा सर्दी पड़ी थी। उस वक्त तकरीबन मनफी जो है 25 से 30 तक जो है नशीबी इलाकों में दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया था। उसके बाद ये 15 साल बाद ये पहली बार -20 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। जबकि यहाँ पे सुबह और शाम को जब थोड़ी बहुत हल्की हवा चलती है तो जो फील लाइक है वो तकरीबन -25 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस किया जा रहा है। तो आज बालाई इलाकों में -27 रिकॉर्ड किया गया दर्जा हरारत, और वहाँ पे भी फील लाइक जो है -30 तक रहा। और बालाई इलाकों में तो सर्दी की शिद्दत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि वहाँ पे खुबानी और अखरोट के जो बड़े बड़े दरख्त थे उनके तने जो है वो फट गए हैं, शाखें टूट के गिर गई हैं। कमरे के अंदर रात बर आग जलाने के बावजूद दर्जा हरारत -नहीं महसूस होता है। सर्दी है निसार। तो इस कदर सर्द मौसम में फिर मुश्किल सबसे बड़ी क्या है? किस तरह निज़ाम ज़िंदगी चल रहा है? इस वक्त जो है ना तकरीबन 75% जो इलाके हैं वहाँ पे वाटर सप्लाई की तमाम पाइपें जो है उसमें पानी जम गया है और वाटर सप्लाई बंद है, जबकि नदी नाले भी जम चुके हैं। और जिस तरह आपने भी अपने पैकेज में भी कहा कि जो गर्म चश्मे थे, सल्फर के चश्मे, उनके अंदर से भी ठंडा पानी निकलने लगा है। तो दमे के जो मरीज है वो बड़ी तादाद में उनकी अमवात की इतलात मिल रही है, और बहुत बड़ी तादाद में बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग जो हैं वो नमूनिया के मरज में मुब्तला हो चुके हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका निसार अब्बास। तफसील बता रहे थे। साथ स्कर्दू और दीगर इलाकों के मनाजिर आपके सामने है और हैरान कुन तौर पर बहुत ही शदीद सर्दी इन इलाकों में पड़ रही है। दीगर खबरें बुलेटिन में शामिल करेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि कोई खान साहब को तारीख सिखाए, समझ नहीं आता कि उनकी बात पर हंसा जाए या कुछ और कहा जाए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वालिद सर शाह नवाज भुट्टो भी वज़ीर आज़म थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेरिट पर अयूब काबीना में वज़ीर बने, पहले मुंतखब वज़ीर आज़म बने, मुत्तफ़िका आइन दिया, स्टेटस को हिलाया। करप्शन पर इमरान खान के वालिद को निकाला गया था। साहिवाल में जाँ बहक होने वाले ज़ीशान की वालदा हमीदा बीबी ने मुतालबा किया है कि उनके बेटे पर लगा दहशतगर्द का लेबल हटाया जाए। उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। लोग क्या कहेंगे कि ज़ीशान की बेटी दहशतगर्द की बेटी और उसकी माँ दहशतगर्द की माँ है। सेनेट कमेटी बराए दाखिला के इजलास में हुकूमत और अपोजिशन के अरकान में तलखी भी हुई। कमेटी ने पंजाब हुकूमत की तरफ से कायम मुश्तरका तहकीकाती टीम की तहकीकात को मुस्तरद करके वाक़ई की अदालती तहकीकात की सिफारिश की है। फॉरेंसिक साइंस एजेंसी ने CTT की जानिब से सानेहा साहिवाल के हवाले से भिजवाए गए दस्ती बम और खुदकुश जैकेट्स वापस भिजवा दी। कहा कि दस्ती बम और खुदकुश जैकेट्स नाकारा बनाकर भेजी जाएं। जिन राइफल से गोलियां चली वो अब तक नहीं पहुंचाई गई। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा है कि सानेहा साहिवाल पर 72 घंटों में जो एक्शन लिया उसकी मिसाल नहीं मिलती। साहिवाल वाक़े को मॉनिटर कर रहे हैं, इंसाफ की फरहमी के लिए हर हद तक जाएंगे। वज़ीर आला का कहना था कि उनका लीडर इमरान खान उनकी तारीफ करता है तो लोगों को किस बात का गिला है। वज़ीर आबी वसाइल फैसल वावड़ा ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान अगर हमें 4 गाड़ियाँ रखने की इजाज़त देंगे तो हम अपने पास 2 गाड़ियाँ रखेंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के प्रोटोकॉल में शामिल ज़्यादा गाड़ियों के हवाले से सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को फ़ोन करके कहेंगे कि जब वो सफ़र करें तो गर्दन घुमाकर अपने प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ देख लिया करें। बुज़दार साहब को बोल दे के कहे कि पीछे गर्दन घुमा के देख लें और मना कर दें, हो जाएगी मना खत्म। कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। अगर गलती हो भी गई है हमारे दोस्त हमारे भाइयाँ भी फ़ोन करेंगे, समझा देंगे उनको। और आप जो कह रहे हैं कि इमरान खान साहब अगर कह दें हमें अगर कह दें तो अगर हमें 4 गाड़ियों की इजाज़त देंगे तो हम 2 गाड़ियाँ ही रखेंगे अपने पास। हमारी जरूरत नहीं कि आपने असल बात कर दी है
کہ اگر فیصل واڈا صاحب کو عمران خان صاحب کہہ دیں کہ 4 گاڑیاں رکھنی ہیں تو یہ 2 رکھیں گے. وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان نے گلگت بلتستان کے پہلے دل کے امراض کے ہسپتال کا افتتاح کر دیا ہے. 50 بستروں پر مشتمل ہسپتال جون 2020 تک مکمل ہوگا. وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان نے گلگت کے علاقے جوٹیال میں امراض قلب کے ہسپتال کا سنگ بنیاد رکھا. 50 بیڈز پر مشتمل جی بی کے پہلے امراض قلب ہسپتال کی تعمیر پر 1.5 ارب روپے لاگت آئے گی. تقریب سے خطاب میں وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کا کہنا تھا کہ ہسپتال کا میگا منصوبہ جون 2020 میں مکمل ہوگا. منصوبے کی تکمیل سے گلگت بلتستان میں دل کے مریضوں کو علاج معالجے کی سہولیات یہیں میسر ہو جائیں گی. انہوں نے کہا کہ امراض قلب کا ہسپتال نواز شریف کا گلگت بلتستان کے عوام کے لیے تحفہ ہے. آپ کو یہ خبر دیں کہ برطانیہ میں زیر علاج نصر اللہ کے بیوی بچے ملاقات کے لیے کوئین ایلزابتھ ہسپتال پہنچ گئے ہیں. نصر اللہ اور اہل خانہ کی ملاقات 9 برس ہو رہی ہے. دل کے عارضے میں مبتلا نصر اللہ جس کی جانب سے اپیل کی گئی تھی، اس کے بعد کوششیں کی گئیں اور پاک فوج کی جانب سے بھی یہ کہا گیا تھا، ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے، کہ پاکستانی شہری کے لیے کوشش کی جائے گی اس کی اپیل منظور کرنے کے لیے. اور پھر پاکستان میں برطانوی ہائی کمشنر نے بھی کہا تھا کہ اس معاملے کو دیکھیں گے. اب نصر اللہ کے بیوی بچے ملاقات کے لیے ہسپتال پہنچ چکے. سپریم کورٹ نے آسیہ بی بی کی بریت کے خلاف نظر ثانی درخواست خارج کر دی. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس آصف سعید کھوسا نے ریمارکس دیے کہ جھوٹی گواہیوں پر کسی کو کیسے پھانسی دی جا سکتی ہے. سزائے موت کے کیس میں جھوٹے گواہ کو قانون کے تحت عمر قید کی سزا دی جا سکتی ہے. دیکھیے اسلام آباد سے عبدالقیوم صدیقی کی رپورٹ. پاکستان جسٹس آصف سعید کھوسا کی سربراہی میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل پر مشتمل خصوصی بینچ. مقدمہ تھا توہین رسالت کے الزام میں سزائے موت سے بری ہونے والی مسیحی خاتون آسیہ بی بی کا. آسیہ بی بی کی بریت کے خلاف نظر ثانی درخواست مدعی قاری سلام نے داخل کر رکھی تھی. عدالت نے قاری سلام کے وکیل غلام مصطفیٰ کے 2 گھنٹے تک دلائل سنے، ریکارڈ کا جائزہ لیا اور پوچھا عدالت نے اپنے فیصلے میں کہاں غلطی کی ہے، نشاندہی کریں، درست کر دیں گے. قاری اسلام کے وکیل غلام مصطفیٰ نے موقف اختیار کیا کہ فیصلے میں کہا گیا کہ بار ثبوت مدعی پر ہے. سپریم کورٹ کے کچھ نظائر کو نظر انداز کیا گیا. اگر کسی بیان پر جرح نہ کی گئی ہو تو اسی بیان کو درست سمجھا جاتا ہے. یہ لارجر بینچ کا فیصلہ ہے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اگر کوئی وکیل ملزم سے سوال پوچھنا بھول جائے تو کیا اس بنیاد پر اسے پھانسی لگا دیں؟ آپ کیس کے میرٹ پر بات کریں. گواہوں کے بیانات پڑھنے پر چیف جسٹس نے کہا کہ گواہوں نے حلف پر جھوٹی گواہی دی. سزائے موت والے کیس میں جھوٹی گواہی دینے والے کو قانوناً عمر قید کی سزا دی جا سکتی ہے. جھوٹی گواہیاں دے کر اسلام کی کیا تصویر پیش کی جا رہی ہے؟ جو فیصلہ اپنی مرضی کے مطابق نہ ہو تو قبول نہیں، اور قاضی واجب القتل ہو گیا. چیف جسٹس نے کہا اللہ کہتا ہے کہ انصاف کرو خواہ کچھ ہو جائے. جھوٹی گواہیوں پر کسی کو پھانسی نہیں لگا سکتے. اس کے بعد عدالت نے نظر ثانی درخواست میرٹس پر مسترد کرنے کا حکم سنا دیا. کیمرامین ناصر مغل کے ساتھ شاہراہ دستور سے عبدالقیوم صدیقی، جیو نیوز، اسلام آباد. ابھی آپ کو یہ خبر دیں کہ بریگزٹ ڈیل کے لیے برطانیہ میں ووٹنگ جاری ہے. برطانوی میڈیا کے مطابق دوبارہ بریگزٹ کے لیے پہلی ترمیم نامنظور ہو گئی ہے. مخالفت میں 327 ووٹ ڈالے گئے، حمایت میں 296 ووٹ ڈالے گئے ہیں. بریگزٹ ڈیل کے لیے ووٹنگ جاری ہے. برطانوی میڈیا کے مطابق دوبارہ بریگزٹ کے لیے پہلی ترمیم نامنظور ہو چکی ہے. اس وقت یہ مناظر آپ کے سامنے ہیں. اس سے پہلے جو صورتحال جس کا سامنا ٹریزا مے کو کرنا پڑا وہ 16 جنوری کی صورتحال تھی، جس میں بریگزٹ ڈیل کو بھاری ووٹس کے ساتھ مسترد کر دیا گیا تھا. 230 کے فرق سے برطانوی بریگزٹ ڈیل مسترد ہوئی تھی. اور اب اس کے بعد برطانیہ میں اس وقت جو بریگزٹ میں ترمیم کے لیے پہلا ووٹنگ کا عمل ہوا، اس میں یہ تفصیل سامنے آئی ہے کہ مخالفت میں 327 ووٹ ڈالے گئے ہیں، جبکہ حمایت میں 296 ووٹ ڈالے گئے ہیں. بریگزٹ ڈیل کے لیے ووٹنگ دوبارہ ہوگی. آپ کو یہ بتا دیں کہ بریگزٹ ڈیل میں ترمیم شکوار منظوری ان کی حاصل کرنے کے لیے ووٹنگ کی جا رہی ہے. برطانوی میڈیا کے مطابق دوبارہ بریگزٹ کے لیے پہلی ترمیم جس کے لیے ووٹنگ اب سے کچھ دیر پہلے شروع ہوئی تھی، وہ ترمیم نامنظور ہو گئی ہے. مخالفت میں 327 ووٹ ڈالے گئے، جبکہ حمایت میں 296 ووٹ ڈالے گئے ہیں.
Hi, I'm Mohammad Junaid. Thanks for watching Geo News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Geo News.